हम इंसानों की फितरत है, जिस चीज़ से हमें रोका जाए इसे करने की जिद और तजस्सुस इतना ही उमड़ कर बाहर आता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। वो वाक़या हमेशा के लिए एक स्याह पन्ना बनकर मेरी ज़िंदगी में लिख दिया गया, जो शायद कभी ना मिटेगा। अपने साथ हमेशा किसी का एहसास होना, कोई आपके पास है, अपनी सांसों के साथ उसकी सांसें भी महसूस करना, हमेशा खुद पर किसी की नज़रें गड़ी हुई समझना, किसी अज़ियत और खौफनाक मुसीबत से कम नहीं है। मैंने ये सब महसूस किया। इस एहसास में मैं दो चार हुआ। मैं नहीं जानता वो कौन थी, क्या थी और मुझसे क्या चाहती थी। रोज़ का मामूल था कि मैं शाम को दूध लेकर आता था। इत्तफाकन एक मरतबा शाम को किसी काम में मसरूफ़ था। अम्मा के कहने पे रात को दूध लाने का वादा किया। रात का वक्त था। मैं उठा, अपनी जेब को टटोला। पैसे मेरी जेब में मौजूद थे। सो घर से बाहर निकलकर 20-30 कदम के फासले पर बनी दूध की दुकान पर जा पहुंचा। यहाँ तो रोज़ का ही मामूल था, पर आते हुए न जाने मेरे पाँव के नीचे क्या आकर टूट पड़ा। गौर से देखने पर महसूस हुआ कि अंडा था। इसकी चिपचिपाहट मेरे शूज़ के साथ चिपक गई थी। अजीब सी घिन महसूस हुई और एक आवाज़ मेरे कानों में गूंजी, बेटा कभी राह पर पड़ी गुड़िया और किसी नापाक कपड़े पर पाँव नहीं रखना। न जाने इस पर मुझे दादी अम्मा की वो बात क्यों याद आई। मैंने इसे नज़रअंदाज किया और अपने घर की जानब बढ़ गया। रात को खाना खाकर सोने के लिए लेटा तो किसी की सुरीली आवाज़ मेरे कानों से टकराई। आसपास नजर दुलाई तो सिवाय अंधेरे के कुछ नहीं था। इसे वहम ख्याल करके आंखें बंद कर ली। अभी कुछ ही पल गुजरे थे कि मेरे हाथ पर कुछ महसूस हुआ, जैसे कोई मुझे छू रहा हो। बड़बड़ाकर आंखें खोली, मगर वही अंधेरा था। एक ऐसा अंधेरा जो मेरी जान निकाल रहा था। कुछ देर तो मैं ऐसे ही अंधेरे में देखता रहा, मगर कुछ भी नजर ना आया तो सोने की नाकाम कोशिश करने लगा। लेकिन कुछ देर बाद यूं महसूस हुआ कि कोई मेरे बराबर में लेटा है और मुझे देख रहा है। मेरी अजीब हालत हो गई। पसीने में शराबूर और दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। एक अनजाना सा डर था। इससे पहले कभी ऐसा महसूस ही नहीं हुआ। मैं आपके लिए हाजिर हुई हूँ। मैं ये कह ही नहीं सकता कि वो मेरा वहम था। मेरे कानों के पास किसी की साफ सरगोशी की आवाज़ थी, जो मैंने वाज़ेह तौर पर सुनी थी। कौन है यहाँ? मैं चलाया। मेरी आवाज़ पर भाई की आंख खुल गई, मगर मैंने उसे तसल्ली दी कि ऐसा कुछ भी नहीं है। सो वो दोबारा सो गया, मगर मेरी नींदें तो उड़ चुकी थीं। अब ये रोज़ का मामूल बन गया। मैं कहीं भी जाता वो मेरे साथ रहती, चाहे खाना खाऊं या किसी काम पे जाऊं। वो हर पल मुझे देखती। शायद वो कुछ चाहती थी, मगर मैं समझने से कासर था। इस हाल में मुझे 1 माह गुजर चुका था। किसी से कुछ भी कहना मुनासिब नहीं लगा। कोई क्या ही सोचता कि मैं पागल हो गया हूँ, या फिर मुझे तसव्वुराती ख्याल आते हैं। जो भी था, पर किसी को कहने से अपनी ही तजलील होने वाली थी। वो जो भी थी, उसने मुझे नुकसान नहीं पहुँचाया था। इस दिन शिद्दत से चाय पीने को दिल कर रहा था। घर के अंदर कोई भी नहीं था और मैं जानता था कि वो मेरे साथ है। आज उससे बात करने को जी चाह रहा था। चलो कोई तो है जिससे बात की जा सकती है। मेरा नाम अरमान है, जो कि तुम्हें पता है। मेरी उम्र 21 साल है। घर में कौन कौन है ये तो तुम जानती हो, भाई, मैं और अम्मी। अभी मैंने इतना ही बोला था कि खिड़की जोर से हिलना शुरू हो गई और न जाने कहां से तेज हवा अंदर आई, जबकि बाहर तो हवा का कोई नामो निशान नहीं था। कहीं तो मेरी बातों का जवाब तो नहीं दे रही? ठीक है, मैं बोलता जाऊंगा और तुम जवाब पर खिड़की हिला देना। मेरी बात मुकम्मल हुई ही थी कि वो खिड़की बज उठी और मैं समझ गया कि वाकई में मैं किसी से बात कर रहा हूँ।
अब डर नहीं था, पर एक सनसनाहट जरूर हुई थी, क्योंकि मैं उस वजूद से बात कर रहा था जो मुझे नजर ही नहीं आ रहा था। तुम मुझसे क्या चाहती हो मुझे मालूम नहीं। तुम मेरा पीछा छोड़ दो, इस तरह मैं पागल हो जाऊंगा। मेरी इस बात पर खिड़की पर लगे पर्दे नीचे गिर गए और किचन का सारा सामान उलट दिया गया और मैं गुस्से से खड़ा हो गया। क्यों कर रही हो ये सब? जो चली जाओ यहाँ से, बेजार हो गया हूँ मैं तुमसे। मेरा इतना ही कहना था कि घर की लाइट जलने बुझने लगी और मुझे अपने गले पर किसी का दबाव महसूस हुआ। मैंने गुस्से में अल्फाज कहे थे जो शायद इससे बर्दाश्त नहीं हुए थे। मुझे माफ कर दो, मैंने गलती से कहा है, मेरा वो मतलब नहीं था। मैं फौरन झटपटाया, मेरा दम घुटने लगा था और इससे पहले कि मैं मौत से जा मिलता मुझे माफ़ी ही गनीमत नजर आई। शायद वो भी यही चाहती थी। सो सब कुछ थम गया, अलबत्ता खिड़की का पर्दा और किचन का सामान फर्श पर ही पड़ा था। मुझे नहीं मालूम कि तुम्हें क्या चाहिए। कैसे मालूम होगा तुम क्या चाह रही हो? मुझे कोई इशारा तो दो। शायद वो मेरे इन्हीं अल्फाज का इंतज़ार कर रही थी। सो वो आगे बढ़ी और मैंने महसूस किया कि मेरी शर्ट के बटन खुल रहे हैं और मेरा सीना आया हो रहा है। मेरी शर्ट के 3 बटन खुल चुके थे और मैं हैरत से इन्हें तके जा रहा था। किसी के हाथ का लम्स मुझे अपने सीने पर महसूस हुआ, जैसे कोई मुझे सहला रहा हो। नहीं, ये तुम क्या कर रही हो? जिस्मानी ताल्लुक, वो भी तुम्हारे साथ? नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। मैं बौखलाकर पीछे हटा, मगर पीछे हटने पर दीवार से जा टकराया और गश होकर नीचे गिर पड़ा। फिर मुझे कोई होश न रहा। अगली सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैं बिस्तर पर लेटा था। सर पर पट्टी बंधी हुई थी, पीछे की जानब जख्म आया था। अम्मी मेरे सराहने बैठी थी और मुझे सवालिया नज़रों से घूर रही थी, जानने के लिए बेताब थी कि मेरे साथ क्या हुआ। पर मैंने बात गोल मटोल कर दी और टाल दी। अगले 5 माह तक मेरे साथ ऐसा कुछ न हुआ और सब कुछ पहले की तरह बेहतर हो गया और मैं वक्त के साथ साथ वो सब कुछ भूलता चला गया। एक रोज़ यूं ही बाहर दोस्तों के साथ बैठा गपशप कर रहा था तो कोई राह चलता फकीर मेरे करीब से गुजरा और एक लम्हे के लिए ठहर कर मुझे बगौर देखने लगा। मुझे उसकी नज़र खुद पर नागवार गुजर रही थी। सो मैं खड़ा हुआ और दोस्तों से इजाज़त लेकर उस तक आ पहुंचा। तुम्हारी इमानत उसके पास है, वो बहुत जल्द तुम्हें लौटा देगी। इसकी बात पर मेरा दिमाग चकरा गया। कौन, किसकी इमानत? क्या बात कर रहे हैं? 5 माह होने को आए हैं, वो आएगी, वो दोबारा आएगी और इस बार अकेली नहीं। इस फकीर की बात अब मैं समझ चुका था। मैं तो समझा था कि सब कुछ ठीक हो गया, पर ऐसी चीज़ें कहाँ पीछे छोड़ती हैं। और एक बार फिर मुझे परेशानी ने आ घेरा। वो अकेली नहीं होगी, उसके साथ कोई और होगा। आखिर कौन? इसी परेशानी में वक्त न जाने कब गुजर गया और मैं घर लौट आया। न खाने को जी चाह रहा था और न सोने को। पूरी रात करवटें बदलता रहा, पर नींद तो कोसों दूर थी। रात के तीसरे पहर फिर वही आवाज़ मेरे कान में गूंजी थी और मेरा दिल बुरी तरह धड़का था। मैं इससे परेशान हो चुका था, चाहता था कि वो पीछा छोड़ दे, पर ये क्या? मेरे कानों में किसी बच्चे की रोने की आवाज़ आई थी। कोई बच्ची मालूम हुई थी। मैं डरते सहमते करवट बदल कर देखा तो पहली बार मेरा और उसका सामना हुआ। वो बहुत खौफनाक और वहशतनाक थी। इसके लहराते बाल मेरे पूरे बिस्तर पर फैले हुए थे। मेरी कपकपाहट देखकर वो मुस्कुरा पड़ी और खड़ी होकर पूरे कमरे में चक्कर काटने लगी। वो मुझसे कई गुना लंबी थी, दराज कद और मजबूत। मैं नहीं जानता था वो कौन थी और मैं जानना भी नहीं चाहता था। बस वो मुझसे दूर चली जाए। तुम चली क्यों नहीं जाती? मेरा पीछा छोड़ दो। और ये बच्ची कौन है? ये बच्चा ले जाओ, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। मेरी किसी बात का उस पर असर नहीं हो रहा था।
وہ ویسے ہی چکر کاٹ رہی تھی، البتہ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میں نے اپنا سر تھام لیا، میں پاگل ہو رہا تھا۔ اس بچی کے رونے کی آواز میرے کانوں میں اذیت ہو رہی تھی۔ میں فوراً چلا اٹھا اور اپنی آنکھیں مسلنے لگا۔ کیا وہ ایک خواب تھا؟ میں خود سے ہی سوال کرنے لگا، مگر شاید نہیں، وہ خواب نہیں تھا، تو بس کچھ ہی پل کی نیند تھی۔ وہ میرے سرہانے بیٹھی تھی اور بچی اس کے گود میں تھی۔ وہ آگے بڑھی اور میرے ماتھے کا بوسہ لیا۔ اسے اتنا قریب دیکھ کر میں سر پٹایا، پر وہ مطمئن ہوئی اور ہوا میں غائب ہو گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب کروں تو کیا کروں، اپنی یہ بات کس سے کہوں۔ مجھے ایک ہی حل سمجھ آیا، کسی بزرگ سے اس بارے میں بات کروں اور ان سے مدد مانگوں۔ اور اچانک اس فقیر کا خیال آیا۔ رات کے اس پیر میں کہاں بھٹکتا پھرتا، صبح کا انتظار کرنے لگا، اور وہ بھی پوری رات غائب ہی رہی۔ سورج طلوع ہو چکا تھا۔ میں بنا تاخیر کے باہر نکلا۔ خدا کا شکر ہے کہ وہ فقیر آس پاس ہی بیٹھا تھا۔ میں اس کے پاس پہنچا۔ مجھے دیکھ کر وہ منی خیز مسکرایا۔ وہ آئی تھی نا، وہ اکیلی نہیں ہوگی۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ مجھے اپنے سینے پر خنجر گھونپتی محسوس ہوئی۔ خدارا مجھے اس مصیبت سے نکالیے، میں بہت پریشان ہوں۔ یاد ہے انڈا توڑا تھا، وہ کسی اور کا نہیں تھا، جس سے اس کا ایک اور بچہ تھا۔ اس انڈے کو تم نے پھوڑا ہے، سو اب وہ تمہاری ہوئی۔ اور وہ لمحہ یاد کر کے میں نے خود کو کوسنا شروع کیا۔ کیا میں اس وقت اندھا ہو گیا تھا جو دیکھ کر نہیں چل سکتا تھا؟ اتنی سی غلطی میری وبال جان بن گئی۔ اس کا حل کیا ہے بابا جی؟ میں نے بڑی آس سے پوچھا۔ کچھ بھی کر کے اس مصیبت سے نکلنا تھا۔ خود کے اوپر سے انڈا اتار اور کسی بھی سڑک پر رکھ دے، جس سے وہ انڈا پھوٹا تو وہ اس کی ہو جائے گی اور تیری مصیبت ختم۔ اس کی بات سن کر دل میں کچھ امید تو ہوئی، پر کسی اور کی جان کو ایسی ہی مصیبت میں مبتلا کرنا کیا ٹھیک تھا؟ پر اس وقت خود کو اس اذیت سے چھڑانا زیادہ اہمیت رکھتا تھا۔ سو میں وہ کام کرنے کو تیار ہو گیا اور ان کے بتائے ہوئے طریقے سے خود پر سے انڈا مارا اور اسے سڑک پر رکھ دیا، اور دیکھنے لگا کہ کون اس انڈے کو پھوڑے گا۔ جس نے اس انڈے کو پھوڑا، میں اسے دیکھ کر پریشانی کا شکار ہو گیا۔ وہ تو کوئی 3-4 سال کا بچہ تھا، جس نے اپنے شوق سے اس انڈے کو پھوڑ دیا۔ نہیں بابا جی، یہ کیا ہو گیا؟ اس بچے نے انڈا پھوڑ دیا، اب کیا ہوگا؟ میں حیرانی اور تعصب میں فقیر کو دیکھنے لگا۔ کچھ نہیں، وہ عورت سمجھو تم پر سے ہٹ گئی، اور وہ اس بچے کو اپنے ساتھ لے جائے گی، یعنی اسے جان سے مار ڈالے گی، اور پھر اپنے نئے شکار کی طرف چل پڑے گی۔ یہ سن کر ہی میری روح کانپ اٹھی۔ وہ تو چھوٹا سا بچہ تھا، جس نے اپنی زندگی میں کچھ بھی نہیں دیکھا تھا، اور اس کے ساتھ میں یہ سب کیسے کر سکتا تھا؟ سو میں فوراً فقیر کی طرف پلٹا اور اس سے دوسری راہ اختیار کرنے کو کہا، جس سے وہ بچہ بھی بچ جائے۔ اس کا پھر ایک ہی راستہ ہے، اپنی جان دے دو اور اس بچے کی جان بچا لو۔ اس فقیر نے یہ الفاظ اتنے آرام سے کہے تھے جیسے گویا میری جان ہاتھ کی روئی ہو اور میں اسے ہوا میں اڑا دوں۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں اپنی جان دے دوں؟ یہ تو ممکن نہیں، کچھ اور حل نکالیں۔ ایک اور حل ہے۔ فقیر کی بات سن کر میں نے اپنا دل تھاما۔ وہ بچہ میری نظروں کے سامنے تھا جو آئس کریم کھا رہا تھا۔ اس کی معصومیت نے مجھے اندر سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ٹھیک ہے، آپ بتائیں حل کیا ہے؟ اس بچے کے پیچھے ہی مجھے وہ دوبارہ نظر آئی اور میں فوراً کام کے لیے تیار ہو گیا۔ اسے دوبارہ اپنی دنیا میں بھیجنا ہوگا، کچھ جنتر منتر تمہارے کام آئیں گے۔ ہاں، یہ کو حوصلے والی بات تھی۔ میں اس کے لیے تیار ہو گیا، مگر کرنا کیا ہے اور کس طرح؟ خوشی کے ساتھ ساتھ یہ غم کی لہر بھی میرے اندر دوڑی۔ تم نے شب کے اندھیرے میں اسے قبرستان بلا کر کسی قبر میں قید کرنا ہوگا، اور وہاں سے اس کی روح واپس چلی جائے گی۔
فقیر بابا آپ میرے دل دھڑکانے والی بات کیوں کر رہے ہیں؟ میری مردوں سے پھٹتی ہے اور آپ ان کے ساتھ رات گزارنے کا کہہ رہے ہیں۔ یہ بات میرا خون خشک کرنے کے لیے کافی تھی، اور مزید یہ کہ مجھے ایک چڑیل کے ساتھ رات بتانی تھی، مگر وہ معصوم بچہ مجھے یہ کام کرنے پر بھی راضی کر گیا۔ آپس میں مزید کچھ باتیں کرنے پہ مجھے سارا کام سمجھ آ گیا۔ گھر آیا تو نہ کھانے کو دل نہ کسی سے بات کرنے کا، بس نظر کو تلاش تھی تو صرف اسی کی، مگر نہ جانے کیوں وہ مجھے محسوس نہیں ہو رہی تھی، اور میں اداس سا ہو گیا، جیسے میری زندگی سے کوئی قریبی چلا گیا ہو۔ رات کا بے صبری سے انتظار تھا، میرے اندر مچی ہلچل کسی بری چیز کی طرف اشارہ کر رہی تھی، اور میں اس نامولود بچے کو لے کر سوچ میں پڑ گیا۔ کیا واقعی جن ذاتی اور انسان کے تعلق سے اولاد اس دنیا میں آتی ہے؟ اگر وہ میری ہی بیٹی تھی تو تب میں اسے ماننے سے قاصر تھا، کیونکہ جنوں انس کا تعلق ایک غیر فطری بات ہے۔ مغرب کی اذان ہونے کے بعد میں امی جان سے جھوٹ بول کر کے دوستوں سے ملنے باہر جانا ہے، قبرستان کی طرف روانہ ہوا۔ آج دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، ایک جن زادی سے میرا سامنا ہونے والا تھا۔ کچھ ہی دور مجھے وہی فقیر بابا مل گئے، انہیں دیکھ کر حوصلہ ہوا، ہمت بڑھی اور قبرستان کے دروازے داخلے تک پہنچ گئے۔ میرے ہاتھ میں ایک بیلچہ تھا اور قبرستان پہنچ کر ایک پرانی قبر کو تلاش کیا۔ کافی محنت کے بعد مجھے مطلوبہ قبر مل گئی اور میں نے اسے کھودنا شروع کر دیا۔ فقیر ایک جگہ پر بیٹھ کر کچھ پڑھنے لگ گیا۔ میں پسینے سے شرابور ہو گیا، مگر ہمت نہ ہاری۔ جیسے تیسے کر کے قبر پوری کھد گئی۔ میں نے جن زادی کو بلایا اور اسے دھوکے سے قبر کے اندر بٹھا دیا، لیکن جیسے ہی میں نے اس پر مٹی ڈالنے کا ارادہ کیا، اچانک قبر سے ایک ہولناک چیخ بلند ہوئی اور جن زادی کی صورت بدل گئی۔ وہ ایک بھیانک اور خوفناک شکل میں تبدیل ہو گئی۔ اس کی آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح چمک رہی تھیں۔ مجھے لگا کہ اب اس کی زندگی کا آخری وقت ہے۔ فقیر کچھ ایسا عمل کر رہا تھا کہ وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہ سکی، جس سے مجھے اور بھی آسانی ہوئی، اور میں نے قبر میں مٹی ڈال ڈال کر قبر بھر دی۔ اسے واپس بھیجنے کے بعد میں نے خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کیا، جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ میرے سینے سے ہٹ گیا ہو، اور فقیر کا شکریہ ادا کر کے اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ دوستوں، آپ کو ہماری یہ کہانی کیسی لگی؟ ہمیں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں۔ شکریہ۔